प्राइम मिनिस्टर की ये अप्रोच समझ नहीं आई, क्योंकि ये तो वो प्राइम मिनिस्टर जो कह रहे थे 100 दिन में वो तख्ता पलट देंगे अवाम की किस्मत का, फिर उसके बाद 90 दिन में बदल देंगे, उसके बाद वो 1 साल में बदल देंगे, उसके बाद वो 2 साल में बदल देंगे, फिर उन्होंने कहा 2.5 साल काम है, कोविड आ गया, 5 साल तो पूरे करने थे। आज वो ये कह रहे हैं कि लगता है 5 साल में भी कुछ नहीं कर सके। उन्होंने कहा जी ये तो 5 साल बड़े कम है, 10-15 साल अभी जो है दें तो। सबके दिलों से बदवाएं निकल रही है। अगर ये कल जाता है, मैं कहता हूँ ये शाम सूरज ग्रुप होने से पहले निकल जाए मुल्क से। दोस्तों नमस्कार, स्वागत है एक नए वीडियो में आप सभी का। और जैसा कि आप लोगों ने इंट्रो में देखा है, पाकिस्तान के वजीर आजम इमरान खान ने एक बड़ा बयान दिया है। और बयान ये है कि वहाँ के वजीर आजम यानी कि इमरान खान को 5 साल नहीं बल्कि 10 साल कम से कम टाइम तो मिलना चाहिए। और ये सुनकर जो पाकिस्तानी अवाम है और पाकिस्तानी मीडिया है, उसकी जो दिमाग है वो ठनक चुकी है पूरी तरह से, जो कि देखने वाले हैं इस वीडियो में। तो पहले इस क्लिप को देखते हैं और मुलाकात करते हैं आपसे हम वीडियो के लास्ट में। घुमा देने वाली बातें थी वो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की थी पिछले 2-3 दिनों में, और वो मैं तो बड़ा घूमता रहा, सोचता रहा। प्राइम मिनिस्टर ने जो है वो इलेक्शन और जमहूरियत और ये तमाम चीज़ों पे से ही बददिली का इजहार कर दिया, उस पर से अपने अदम एतमाद का इजहार कर दिया। और उन्होंने कहा कि बल्कि मैं क्या बताऊँ, जिन्होंने बदकिस्मती बताई है कि हर साल 5 साल बाद इलेक्शन आते हैं, ये बदकिस्मती है उनके नज़दीक, और उनको चाइना की तरह ज़्यादा टेरर मिलना चाहिए, 1 पार्टी रूल। तो दुनिया की जितनी डेमोक्रेसीज़ हैं उनका मैं हवाला आपको बताऊंगा वहाँ पे होता क्या है। लेकिन ज़रा पहले प्राइम मिनिस्टर की बात सुन लें, फिर हमने आवाम से भी सवाल पूछा कि उनके प्राइम मिनिस्टर ये समझते हैं कि जनाब ये 2.5 साल ये 5 साल भी पूरे नहीं हैं, अभी कसर निकली नहीं, ना आवाम की, ना प्राइम मिनिस्टरशिप की, ना ओहदे की, ना प्रिविलेजेस की, ना पावर की, अभी 5-10 साल और मिलने चाहिए इमरान खान साहब को। तो आवाम का भी जवाब सुनाऊंगा, लेकिन पहले ज़रा प्राइम मिनिस्टर साहब की सोच जो है उसके बारे में सुन लें, ज़रा सुनवाएं जी। पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के अंदर हर 5 साल के बाद इलेक्शन आता है, तो बदकिस्मती से जो गवर्नमेंट्स हैं वो सिर्फ 5 साल का सोचती हैं। 5 साल में जो चीज नजर आ जाए ताकि अगले इलेक्शन में हम जीत जाए। जो मुल्क के मुस्तकबिल हैं वो कभी 5 साल की प्लानिंग से नहीं बनते, वो हमेशा लॉन्ग टर्म प्लानिंग से मुल्क की सही माने में तरक्की होती है। और ये कल परसों उन्होंने दोबारा ये बात की थी कि बदकिस्मती है कि हर 5 साल बाद इलेक्शन आ जाता है, और इलेक्शन जो है बेसिकली चाइना का मॉडल होना चाहिए। वो आपको मैं सुनवा नहीं सका कि चाइना का मॉडल जो है ना प्राइम मिनिस्टर ने कहा वो होना चाहिए। हालांकि इंग्लैंड के अंदर 4 साल के बाद, ज़रा दूसरा भी सुनवा दें, ज़रा सुनवाएं। पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के अंदर हर 5 साल के बाद इलेक्शन आता है, तो बदकिस्मती से जो गवर्नमेंट्स हैं वो सिर्फ 5 साल का सोचती हैं। 5 साल में जो चीज नजर आ जाए ताकि अगले इलेक्शन में हम राइट। तो मैं सोच रहा था कि दुनिया जहान में जो डेमोक्रेसीज़ हैं, अमेरिका इतनी बड़ी डेमोक्रेसी है, वहाँ 4 साल में हुकूमत जो है वो अपनी परफॉर्मेंस दिखा के घर चली जाती है। इंग्लैंड में भी 4 साल में, यूरोप में 4-5 साल के अंदर, सऊदी अरब हो गया जहाँ बादशाहत है, या चाइना हो गया जहाँ 1 पार्टी रूल है, वहाँ पर तो ऐसा होता है। प्राइम मिनिस्टर की ये अप्रोच समझ नहीं आई, क्योंकि ये तो वो प्राइम मिनिस्टर जो कह रहे थे 100 दिन में वो तख्ता पलट देंगे अवाम की किस्मत का, फिर उसके बाद 90 दिन में बदल देंगे, उसके बाद वो 1 साल में बदल देंगे, उसके बाद वो 2 साल में बदल देंगे, फिर उन्होंने कहा 2.5 साल काम है, कोविड आ गया, 5 साल तो पूरे करने थे। आज वो ये कह रहे हैं ये एतराफ़ गुनाह है, एतराफ़ सियासी गुनाह है, एतराफ़ शिकस्त है, क्या है कि लगता है 5 साल में भी कुछ नहीं कर सके। उन्होंने कहा जी ये तो 5 साल बड़े कम है, 10-15 साल अभी जो है दें। तो हमने आवाम से पूछा कि शायद आवाम देने को तैयार हो सकता है देने को तैयार हो। आवाम की क्या राय, ज़रा सुन लेते हैं कि प्राइम मिनिस्टर को 5 साल से ज़्यादा टाइम मिलना चाहिए, इलेक्शन 5 साल में नहीं आने चाहिए। सुन लें आवाम की राय। बत्ती नहीं है, गैस नहीं है, पानी नहीं है, बिल बढ़ाई जा रहा है, सोना, चीनी, खंड, घ्यो सब कुछ महंगा कर जाए। सारे तो 180 किस तरह चूल्हे चलाइए। सबके दिलों से बदवाएं निकल रही है। अगर ये कल जाता है, मैं कहता हूँ ये शाम सूरज ग्रुप होने से पहले निकल जाए मुल्क से। ये जब तक रहेगा उस वक्त तक ये मुल्क नहीं चल सकेगा। इसने बहुत मुल्क में बर्बादी फैलाई हुई है, इसलिए बिल्कुल यहाँ में 1 मिनट भी नहीं देना चाहते इनको। किसको कहें हम, बच्चे भूखे बैठे हुए हैं घर में। कोई टाइम नहीं देना चाहिए, ये तो गरीबों के जनाजे निकाल देगा। और हाथ जो अगर सीट छड़ दे बड़ी हो गई है। बेटे मेरे दोनों बेरोजगार है, कई गरीबों का सोचे। रात को भूखे सोते हैं, तस्करे मारे हुए, टेंशन से मर रही है दुनिया। उसके बस का रोग नहीं है, चला जाए ज्यादा बेहतर है। तब्दीली ये आई है, वहाँ भूखी मर रही है। हमारे घर बच्चे बीमार हैं, रोटी नहीं है, मैं बहुत दुखी हूँ। अगर अवाम को मारने ना, इनको मजीद साल मिलने चाहिए। कारोबार नीचे का नीचे जा रहा है। सुखों को सारी उम्र के लिए बैठा रहो कि 100 गरीब आदमी सब मार दे। 3 साल में रवा छड़े तो 5 साल की पूरा करेंगे। खुदारा इज्जत आबरू के साथ आप चले जाएं, आपसे मुल्क नहीं चलेगा। जिस तरीके से है ये घर चलाए। उनको परवाह कोई नहीं अवाम की, अवाम पिस रही है। इसने अवाम का खाना खराब कर दिया। 1 मिनट का टाइम नहीं दूंगा। रोज ही हम रोएंगे। अल्लाह पाक इनको नेकी की हिदायत दे, अगर नहीं देनी तो अल्लाह भी कयामत रहे हो। ये तो जनाब आवाम का जवाब था जो प्राइम मिनिस्टर कहते कि बदकिस्मती 5 साल बाद इलेक्शन हो जाते हैं और अभी उनको टाइम और होना चाहिए, 10-15 साल जितने भी हो, जितना चाइना में चल रहा है सिस्टम।
آپ کے خیال میں کیا یہ اس میں کیا غیر مناسب بات ہے کہ پرائم منسٹر کہہ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں 5 سال میں کوئی پروجیکٹ کمپلیٹ نہیں ہو پاتا، تو اس میں بری بات کیا ہے اگر 5 سال کے بجائے الیکشن 10 سال کر دی جائیں؟ واٹس اے بیڈ ڈیل ان اٹ؟ بیڈ ڈیل تو کوئی نہیں ہے کامران شاہد صاحب. بیڈ ڈیل کیسے ہو سکتی ہے؟ خان صاحب کو زیادہ وقت ملے گا، زیادہ بیڑا غرق ہوگا اس ملک کا، زیادہ نقصان ہوگا، تو اس میں تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. اس میں مسئلہ کیا ہے؟ آپ دیکھیے، کہا جاتا ہے کہ ایک انسان اپنے دوستوں سے، اپنی سوچ سے اور اپنی پسندیدگی جس چیز کے لیے رکھتا ہے اس سے انسان خود پہچانا جاتا ہے. تو آپ دیکھ لیجئے، خان صاحب نے اگر چین کا اگزامپل کوٹ کیا ہے تو آپ چائنا کو دیکھ لیجئے، چائنا کس طرح کی جمہوریت ہے اور کس طرح کی وہاں پہ رول ہوتی ہے. خان صاحب اس طرح کی چیز چاہتے ہیں کہ پاکستان میں بھی ہو، تاکہ اوگرز مریں اور وہ کہیں کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا، مجھے تو ٹی وی پہ پتہ چلا. کتابیں لکھی جا چکی ہیں چین کے اندر، جس طرح سے کنسنٹریشن کیمپس ہیں، جس طرح سے لوگوں کو ہراساں کیا جاتا ہے، جس طرح کی وہاں پر میڈیا کی اسٹریٹجی ہے. اگر ہمارا چین دوست ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمیں اس کی ہر چیز کو پسند کرنا پڑے، لیکن جیسا دوست ہوتا ہے ویسا ہی آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ بھی ہو، تو ٹھیک ہے. پھر خان صاحب کے لیے دیکھیں، نہ آئین کی کوئی قدغن ہے، نہ وہ آئین کو مانتے ہیں، نہ وہ قانون کو مانتے ہیں، نہ وہ عوام کی پسندیدگی کو مانتے ہیں. وہ مانتے ہیں تو صرف اپنی مرضی اور اپنی جو ان کی پسندیدگی ہے اسی کو مد نظر رکھتے ہیں. اب فیصل وابڈا ان کو پسند ہیں، اب دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے، اسلام آباد ہائی کورٹ کا کیس چل رہا ہو، الیکشن کمیشن میں وہ متنازع ہوں، لیکن ان کو سینٹ کا ٹکٹ دیا جائے گا. اور اگر عثمان بزدار صاحب ان کو رکھنے ہیں تو وہ رکھیں گے، آپ کو اچھا لگے نہ لگے. پرنسپل سیکرٹری اچھا، بزدار صاحب کی ٹریننگ ہو جائے گی سنا جی اس 2.5 سال میں، اگلے 2.5 سال میں ٹریننگ ہو جائے گی، اگلے 5 سال جو ہے وہ بغیر الیکشن کے دوبارہ اچھے صوبے کے وزیر اعلیٰ بن کے نکلیں گے. پرابلم کیا ہے اس میں؟ انوکھا لاڈلا کھلن کو مانگے چاند، یہ ہے خان صاحب کا پرابلم. ان کو پورا ملک چاہیے اپنے ایگزامپلز بنانے میں، اپنی ٹریننگ کے لیے، اپنی ٹریننگ کے لیے، بزدار صاحب کی ٹریننگ کے لیے. ہمارا کوئی ایکسپیریمنٹ ہے پاکستان، کوئی قانونی ایکسپیریمنٹ ہو رہی ہے یا کوئی اس طرح کی ایکسپیریمنٹ ہو رہی ہے، سائنسی تحقیق ہو رہی ہے کہ آپ ساری یہاں پہ وہ ہم کریں کو گنی پگز ہیں ہم. خدا کے لیے ان کو کچھ عقل ہے؟ مطلب ایک ضدی بچے کی طرح کھڑے ہو جاتے ہیں کہ یہ اس کو آپ نے نہ کہا ہے تو میں اس کو ہاں کہوں گا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس چل رہا ہے فیصل وابڈا صاحب کا، ڈوئل نیشنلٹی کا معاملہ. آپ نے یہ سوچا، ان کو یہ پتہ نہیں کسی کو خود خیال آیا یا ان کو کسی نے مشورہ دیا کہ اس کو سینٹ کا ٹکٹ دے دیں تو بس پھر معاملہ ختم ہو جائے گا. معاملہ ختم نہیں ہوگا جی. اگر ان کو سینٹ کا ٹکٹ مل گیا تو آپ کی پارٹی ان کو ووٹ نہیں دے گی. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو نہیں دیں گے، میں وثوق سے کہہ سکتی ہوں کہ نہیں دیں گے. دوسرا یہ کہ وہ پوری زندگی کے لیے ان کی جو پوزیشن ہے وہ اس کو نااہل ہو جائیں گے، کیونکہ وہ صادق اور امین نہیں ہیں. اگر انہوں نے جنوری کی پہلی دوسرے ہفتے میں اپنی نامینیشن پیپرز جمع کرائے پاکستان الیکشن میں، اور 25 جون کو انہوں نے اپنی رکنیت جو ان کی جو امریکن سٹیزن شپ تھی اس کو گیو اپ کیا، تو آپ مجھے بتا دیجئے کہ یہ مطلب ایک ایسے آدمی کا جس کا کیس اوپن اینڈ شٹ ہے. مطلب مجھے تو قانون پہ حیرانی ہوتی ہے کہ 50,000 روپے کا ان کو جرمانہ عائد کر دیا. 2 سال سے یہ کیس لٹک رہا ہے. پہلے تو 2 ہفتوں میں فیصلے ہو جاتے ہیں، ریمانڈ پہ دیے جاتے ہیں. اس میں عمران خان کا کیا قصور ہے بھائی؟ یہ تو اب آپ کا ڈیلے جسٹس سسٹم ہے نا. اب عمران خان کا قصور تو کوئی نہیں اس کے اندر. حد ہو گئی. عمران خان صاحب جب چاہتے ہیں کورٹ چلے جاتے ہیں نا، جب چاہتے ہیں ان کو کھڑکا دیتے ہیں نا، جب چاہتے ہیں نیب گھوم جاتی ہے. ویسے تو نیب بھی ایک آزاد ادارہ ہے، ہر چیز یہ آزاد ہے. آپ کا یہ پوائنٹ آ گیا، سوائے خان صاحب کی سوچ. یہ آپ کا پوائنٹ آ گیا جی بالکل. لذیر لغاری صاحب، الیکشن وہ کہہ رہے ہیں بدقسمتی ہر 5 سال بعد جو ہوتے ہیں اور 10 سال ملنے چاہیے گورنمنٹ کو. تو عمران خان صاحب کا کیا خیال ہے؟ ترمیم اگر لائی جائے اس طرح کی زیادہ بہتر نہیں ہے کہ خان صاحب 10 سال پورے کریں؟ اچھا ہے ان کو موقع بھی نہ ملے کمپلینٹ کرنے کا. لغاری صاحب جی، عالی مرتبہ عزت مآب شہنشاہ معظم مغل اعظم حضرت عمران خان صاحب کے لیے تاحیات صدارت کا اعلان کر دیا جائے. پارلیمنٹ کو مجبور کیا جائے کہ وہ پارلیمنٹ جو گن پوائنٹ پر کیا جائے، پارلیمنٹ کو کیا جائے اور گن پوائنٹ پر ان سے یہ پاس کرایا جائے کہ عمران خان کو تاحیات صدر مملکت تاحیات مغل اعظم بادشاہ شہنشاہ سلطان معظم بنا دیا جائے، اور ان کے اختیار سب زندہ مردہ کرنا ان کے اختیار میں دیا جائے. جس کو چاہیں مار دیں، جس مردے کو چاہیں جلا دیں، یہ بھی ان کے اختیار میں ہو. اور یہ جو ہے سارے کے سارے جو الوہی اختیارات ہیں یہ بھی اپنے ان کے حوالے ہونے چاہیے. یہ تو عوام کی خدمت کرنا چاہتے ہیں نا. ایک اتنی افسوسناک بات ہے جس کو چین کا کوئی پتہ ہی نہیں ہے، جن کے بارے میں چین کے بارے میں ذرا سے بھی معلومات نہیں ہے، اور وہ چین جیسا نظام چاہتے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ چین میں کیا ہوتا ہے، ان کو پتہ ہے کہ چین جو ہے وہ ماؤ کو لے کر کس طرح آگے چلا، پھر جن شاؤ پنگ کے بارے میں کیا ہوا، اور پھر آج جو شی جن پنگ کر رہے ہیں یہ کس طرح کر رہے ہیں. یہاں پر گورننس کیا ہے
लगारी साहब, डिलीवरी क्या लेकिन है, अगर हम 10 साल के लिए उनको बना दें तो हो सकता है गवर्नेंस बेहतर हो जाए, उनकी ट्रेनिंग भी तो चल रही है ना, वो खत्म हो जाएगी अगले कुछ सालों तक, तो फिर हो सकता है अच्छा परफॉर्म करे। बाकी ने भी तो 30 साल लिए। जी इन्होंने जितना बर्बाद किया है 2.5 साल में, अगर इनके पास ये 5 साल भी पूरे होते हैं तो मुझे बहुत अफसोस लगता है। मैं समझता हूं, मैं पहले भी कहीं कमेंट कर चुका हूं कि इस्कंदर मिर्ज़ा और याह्या खान जो दो बदतरीन हुक्मरान थे, ये उनसे भी गए गुजरे हुक्मरान हैं, वो तो फिर भी इनकी निस्बत तो फरिश्ते लगते हैं। ये भाई इनके सामने चोरी होती है। अभी जो स्कैंडल चल रहा है किस तरह से कौमी खजाने को 400 गाड़ियां मंगवा कर 1 अरब से ज्यादा का टीका लगाया है, और उनके दोस्त ने, महबूब ने, जो शौकत खान नाम का फाइनेंसर है जो फंड देता है उनके प्रोजेक्ट्स के लिए, तो वो उसको इस तरह से नवाजा जाता है। और बहुत से लोग, क्या चीनी चोर, क्या आटा चोर, क्या डीजल चोर, क्या पेट्रोल चोर, जो भी चोर बैठे हैं सारे के सारे इनको वो हैं। और आप बड़ा खुश होते थे कि जनाब हम अपनी एक्सपोर्ट बढ़ा रहे हैं और इंपोर्ट्स कम कर रहे हैं। लगारी साहब, मैंने तो बड़ी कोशिश की कि मैं आपसे 10 साल ले लूं प्राइम मिनिस्टर के, लेकिन आप देने को तैयार नहीं नजर आ रहे मुझे। दोस्तों, उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और वीडियो को आप लाइक भी करेंगे, शेयर भी करेंगे, और मुलाकात करते हैं आपसे अगले वीडियो में। और वैसे इमरान खान ने हमारे मन की बात कह दी है कि 5 साल नहीं बल्कि 10 साल क्या 15 साल तक वो पाकिस्तान का वजीर आजम बने रहे। तो ख्याल रखिए अपना। जय हिंद, जय भारत।